सूरज की सुनहरी किरणों ने मदीना मुनव्वरा को मुनव्वर करना शुरू कर दिया था कि बाहर से आने वाले काफिलों से लोग उतर कर मदीना मुनव्वरा में दाखिल होने लगे। इन्हीं में से एक काफिला जो बैतुल मुक़द्दस की तरफ से आया था, उसमें से 24-25 साल का खूबसूरत बांका सजीला सा नौजवान उतरा, जिसके हाथ में सिर्फ कपड़ों का एक थैला था। उसने वो थैला कंधे पे रखा और मस्जिद नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रुख किया। मस्जिद नबवी में आकर उसने सबसे पहले रोज़े रसूल पे जाकर सलाम पेश किया। फिर शुक्रगुजार निगाहों से आसमान की तरफ देखा कि गोया अल्लाह ताला का शुक्र अदा कर रहा हो कि वो मदीना मुनव्वरा में पहुंच गया है। फिर उसने वो थैला अपने सर के नीचे रखा और मस्जिद नबवी में ही सो गया। हज़रत उमर बिन ख़त्ताब का ये दौरे खिलाफत था। ये नौजवान बेहद खूबसूरत और हसीन नौजवान था। इसका सही नाम कोई भी नहीं जानता था, क्योंकि ये ज़्यादातर लोगों से बात ही ना करता, दिन को रोज़ा रखता और रात को इबादत में मसरूफ़ रहता। रफ्ता रफ्ता मदीना मुनव्वरा में इसका ज़ुहद व तकवा और इबादत की मशहूरी होने लगी और लोगों ने उसका नाम मुक़द्दसी रख दिया। हज़रत उमर भी इस शख्स से इस कदर मुतासिर हुए कि अपनी सख्त तबीयत के बावजूद इसके पास आकर बैठते और इसे कहते कि अगर कोई ज़रूरत हो तो मुझे बताना। जिस पर मुक़द्दसी हर दफ़ा एक ही जवाब देता कि खालिक के होते हुए मखलूक से किस तरह मांगूं, आप भी तो उसी रब के मोहताज है। जिस पर हज़रत उमर फ़ारूक लाजवाब हो जाते। हज का मौसम आया, लोग हज पे जाने की तैयारियां करने लगे। मुक़द्दसी भी हज पे जाने के लिए तैयार हो गया। हज़रत उमर मुक़द्दसी को अलविदा कहने के लिए उसके पास आए तो मुक़द्दसी ने आपसे कहा, ए अमीरुल मोमिनीन, मेरी एक अमानत अपने पास रख ले, मैं वापसी पर आपसे ले लूँगा। जिस पर हज़रत उमर फ़ारूक ने फरमाया, हाँ हाँ, ज़रूर रखवा दो और वापसी पर मुझसे ले लेना। मुक़द्दसी ने हाथी दांत की एक डिबिया हज़रत उमर के पास रखवा दी, जिस पर लोहे का कुफल लगा हुआ था, और खुद हज पे चला गया। हज़रत उमर काफ़िला हज के साथ मदीना मुनव्वरा से बाहर तक साथ गए और वो पूरे रास्ते मुक़द्दसी के साथ चलते रहे और उससे बातें करते रहे। काफ़िले को अलविदा कहते हुए हज़रत उमर ने अमीर काफ़िला को मुक़द्दसी का ख़ुसूसी ख़्याल रखने की ताकीद की। इस काफ़िले में एक अंसारी औरत लैला नाम की भी थी, जो मुक़द्दसी के शहाबो हुस्न ने बुरी तरह मुतासिर हो चुकी थी। शुरू में लैला सिर्फ इतना करती कि जहाँ मुक़द्दसी ने पड़ाव डाला होता, वो पास ही बैठ जाती, मगर कब मुक़द्दसी ने कभी उस पर कोई तवज्जो ना दी। तो उसने खुद ही मुक़द्दसी की तरफ पेशकदमी की और एक दिन लैला ने मुक़द्दसी से कहा, मुझे आपके इस जवान, राना और नर्मो नाजुक जिस्म पर ये ऊनी लिबास अच्छा नहीं लगता, आपको ये चुभता तो होगा। इस पर मुक़द्दसी बोला, अरे भली मांस, इस जिस्म पर तरस खाने का क्या फ़ायदा, ये जिस्म तो मिट्टी में मिल जाएगा। जिस पर लैला लाजवाब हो गई, मगर फिर बोली, तुम्हारा चेहरा किस कदर खूबसूरत है, जब इस पर सूरज की तमाज़त पड़ती है और ये सुर्ख हो जाता है तो मुझे बड़ी कोफ्त होती है। मुक़द्दसी ने ये बातें सुनी तो बोला, होश के नाखून ले, ऐसी बातें ना करो और मुझे अपने रब्बे करीम की हजूर से बाज रखने की कोशिश ना करो। अब लैला के सब्र का पैमाना लबरेज हो गया और बोली, ए हसीन नौजवान, मुझे तुमसे एक काम है, मेरा वो काम कर दो तो मैं तुमसे दूर हो जाऊंगी। जिस पर मुकद्दसी बोला कि क्या काम है, अगर मेरे करने का काम हुआ तो मैं ज़रूर कर दूंगा। जिस पर लैला बोली, मैं भला तुमको ऐसा काम क्यों बोलूंगी जो तुम्हारे बस में ना हो। मुकद्दसी बोला, मुझे ज़्यादा परेशान ना कर, काम बोल, तुझे मुझसे क्या काम है। जिस पर लैला मुस्कुराकर बोली, मेरी बस इतनी ख्वाहिश है कि आप रात का कुछ हिस्सा मेरे साथ मेरे मालिक की हैसियत से गुजारे। मुकद्दसी ने ये सुनकर कानों को हाथ लगाए, उसे अल्लाह का खौफ दिलाया, सख्ती से झिड़क दिया और कहा, मैं इस कमाश का आदमी नहीं हूँ, तू भी अल्लाह के घर जा रही है। अपने जहन को ऐसे शैतानी ख्यालात से पाक कर, अल्लाह से माफ़ी मांग और मुझसे दूर रहा कर। जिस पर लैला बोली, मुझ पर तेरी बातों का कोई असर नहीं और तू मेरी ख्वाहिश पूरी कर दे, वरना मैं तुझे कहीं मुंह दिखाने के काबिल नहीं छोड़ूंगी। जिस पर अब मुकद्दसी ने बोला कि जा, तुझे जो करना है कर ले, मगर मेरी नज़रों से दूर हो जा और आइंदा मेरे पास भी ना आना। लैला अब इंतकाम और गुस्से की आग में जलने लगी।
کچھ دنوں کے بعد جب سارے قافلے والے سو رہے تھے تو لیلا چپکے سے اٹھی اور اس نے اپنے دیناروں کی تھیلی مقدسی کے کپڑوں میں چھپا دی۔ اگلی صبح لیلا نے شور مچا دیا کہ چوری ہو گئی ہے، کسی نے رات کو میرے دیناروں کی تھیلی چوری کر لی ہے۔ قافلے والے یہ سن کر بڑا حیران ہوئے کہ قافلے میں چوری کس طرح ہو سکتی ہے، مگر لیلا کا شور اسی طرح جاری تھا۔ کہنے لگی، میں عورت ذات ہوں، کسی نے میری تھیلی پر ہاتھ صاف کر دیا، اب میرے پاس پھوٹی کوڑی بھی نہیں ہے، اب میں کیا کروں گی؟ جس پر سلارے قافلہ نے تمام قافلے والوں کی تلاشی کا حکم دیا گیا۔ تمام قافلے والوں کے سامان کی تلاشی لی گئی مگر دیناروں کی تھیلی نہ ملی، جس پہ سلارے قافلہ لیلا کے پاس آیا اور بولا، دیکھ تیری تھیلی کہیں سے بھی برآمد نہیں ہوئی، سب کا سامان دیکھا جا چکا ہے، البتہ مقدسی پر اس قسم کا شبہ کرنا میں گناہ سمجھتا ہوں، میں نے اس لیے اس کی تلاشی نہیں لی۔ جس پر لیلا بولی، جہاں تمام مہاجرین و انصار کی تلاشی لی گئی ہے وہاں مقدسی کی تلاشی لینے میں کوئی گناہ نہیں، ہو سکتا ہے اس کا ظاہر کچھ اور باطن کچھ اور ہو، آخر یہ مدینے سے باہر ہے، آپ لوگوں کو کیا معلوم کہ اس کا ماضی کیا تھا؟ جس پر امیر قافلہ خاموش ہو گیا اور قافلے والے دو حصوں میں تقسیم ہو گئے۔ کچھ لوگ لیلا کی بات کی حمایت کرنے لگے کہ مقدسی کے سامان کی تلاشی لینے چاہیے، جبکہ کچھ امیر قافلے کے ساتھ تھا کہ مقدسی اس قسم کا آدمی نہیں ہے۔ بالآخر قافلے کے سردار نے مقدسی کو جگایا اور اسے قافلے میں ہونے والی چوری کی اطلاع دی اور ساتھ ہی اسے معذرت کی اور کہا کہ اگر وہ اجازت دے تو اس کے سامان کی تلاشی بھی لی جائے۔ بیچارہ مقدسی تو بے فکرہ تھا، اسے کیا، اس نے کہا، بے شک میرے سامان کی تلاشی لے لو، مجھے کوئی اعتراض نہیں۔ چنانچہ مقدسی کے سامان کی تلاشی لی گئی اور اگلا منظر سب کے لیے حیران کن ثابت ہوا جب مقدسی کے سامان سے دیناروں کی تھیلی برآمد ہوگی۔ مقدسی یہ دیکھ کر حیران پریشان ہو گیا اور اس نے لیلا کی طرف نظر اٹھا کے دیکھا، وہ سارا معاملہ سمجھ گیا مگر وہ خاموش رہا۔ مگر قافلے والوں نے مقدسی کو لاتوں اور مکوں پر رکھ لیا اور مار مار کر اس بیچارے کا حلیہ بگاڑ دیا اور پھر اسے زنجیروں کے ساتھ باندھ دیا۔ جب قافلہ مکہ پہنچا تو اس نے سلارے مکہ سے درخواست کی کہ مجھے حج کرنے کی اجازت دیں، آپ نے جو ضمانت لینی ہے وہ لے لے مگر مجھے مناسک حج کے لیے آزاد چھوڑ دے۔ جس پہ سلارے قافلہ نے دوسرے لوگوں سے مشورہ کیا اور یہ طے پایا کہ مقدسی کو آزاد کر دیا جائے، اگر وہ واپس آ گیا تو حضرت عمر کے سامنے لے جائیں گے اور اگر نہ آیا تو حضرت عمر کو سارا واقعہ سنا دیں گے۔ چنانچہ مقدسی کو حج کے لیے آزاد چھوڑ دیا گیا اور اسے کہہ دیا گیا کہ فلاں دن فلاں مقام پر آ جانا۔ مقدسی نے ان کا شکریہ ادا کیا اور حج کے لیے چلا گیا۔ حج سے فراغت کے بعد وہ طے شدہ مقررہ جگہ پر وقت پر پہنچ گیا۔ قافلے والے اس کی دیانتداری سے متاثر ہوئے اور اب انہوں نے مقدسی کو قید نہ کیا بلکہ اس پر پہرا بٹھا دیا۔ اگلی آخری قسط دیکھنے کے لیے کل کی ویڈیو لازمی دیکھیے گا، ملتے ہیں کل۔